बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। मंगल 30 दिसंबर 2025 रात का वक्त। नाज़रीन किराम, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान हालिया तनाज़ा, जो कि दो बरादर इस्लामी मुल्कों के दरमियान एक इंतहाई तशवीशनाक डेवलपमेंट है, इस तनाज़े में अब कुछ लेटेस्ट और कुछ इंतहाई बड़ी डेवलपमेंट्स जो हैं वो सामने आई हैं। इस सब के अंदर सऊदी अरब ने एक बहुत बड़ा स्टेप उठाया है, सऊदी अरब ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। और इस वक्त किस तरह से मुत्तहिदा अरब अमारात के हिमायती ग्रुप जो हैं उन पर सऊदी अरब की एक स्ट्राइक, इसके साथ ही साथ पाकिस्तान इस वक्त मैदान में आ चुका है और पाकिस्तान ने अब इस सारे के सारे मामले में अपनी बाज़ाब्ता, जिसे आप ऑफिशियल कहते हैं, पाकिस्तान ने एंट्री दे दी है। दो बरादर इस्लामी मुल्क, एक तरफ सऊदी अरब जिसके साथ पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है, और सऊदी अरब ये पूरा तनाज़ा जो है इसे अपनी सॉवरेनिटी और अपनी सिक्योरिटी का इशू करार दे चुका है। तो पाकिस्तान एक तरह से इस सब के अंदर स्टेक होल्डर भी है। और इसके साथ ही साथ ये याद रखिएगा कि मुत्तहिदा अरब अमारात के जो सदर है, जो कि पाकिस्तान के एक रोजा सरकारी दौरे पर आए, उस दौरे के बाद वो निजी दौरे पर रहीम यार खान रवाना हुए, जहां पर वो अभी भी क़याम पजीर हैं। यानी इस वक्त हंगामी मुलाकातें जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं। पाकिस्तान ने डिप्लोमेसी जो है वो शुरू कर दी है, जबकि ऑन ग्राउंड सूरत हाल तशवीशनाक है। बाज़ाब्ता तौर पर इस वक्त यमन जो है वो एक बैटल ग्राउंड का मंजर पेश कर रहा है। एक तरफ PLC है, प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल, जिसे सऊदी अरब सपोर्ट करता है। उन्होंने UAE को अपनी फौजें निकालने का हुक्म दे दिया हुआ है, बेदखली का कह दिया है 24 घंटे में। दूसरी तरफ सदरन ट्रांजिशनल काउंसिल है, STC, जो कि अलहदगी पसंद है। ये दोनों ग्रुप्स हौसियों के खिलाफ हैं। ये याद रखिएगा कि ये दोनों ग्रुप्स जो हैं ये एंटी हौसी हैं। अल्टीमेटली जो शुरू में इनिशियली गोल था सऊदी अरब का भी और UAE का भी, वो भी इस जंग में उतरने का फैसला जो 10 साल पहले 2015 में हुआ था, वो दर हकीकत हौसियों के हवाले से ही था ना। तो अब सूरत हाल तशवीशनाक हो चुकी है। सऊदी अरब ने जो स्ट्राइक की है उसके बाद, और जो आर्मर्ड व्हीकल्स और जो असला, UAE ने अपनी खामोशी तोड़ दी है। सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले वही दरखास्त कि हमारे चैनल को आपको मालूम है कि भारत और अफगानिस्तान के मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर जाहिर करना जो है वो आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें, और अगर हो सके तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर भी शेयर करें। डेवलपमेंट्स बहुत ज्यादा हैं, खबरें बहुत ज्यादा हैं। अभी तक की जितनी डिटेल्स हैं वो मैं एक एक करके आपके सामने रखता हूं बगैर किसी वक्फे के। सबसे पहले नाज़रीन इकराम, मुत्तहिदा अरब अमारात जो है उसका मौक़िफ़ आपके सामने रख देते हैं। पिछली वीडियोस में हम लगातार सऊदी अरब और बाकी चीजें जो है, सऊदी अरब ने जो अफसोस का इजहार किया वो आपके सामने डिटेल्स रख चुके हैं। नाज़रीन इकराम, UAE ने कहा है कि ऐसे तमाम तर इक़दामात जो कि सऊदी अरब और उसकी नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ है, मुत्तहिदा अरब अमारात उन तमाम तर इल्ज़ामात को रिजेक्ट करता है। ऐसे इक़दामात के खिलाफ जो है वो UAE खड़ा है, और इसके साथ ही साथ सऊदी अरब की सॉवरेनिटी और नेशनल सिक्योरिटी, इन दोनों चीजों के साथ जो है वो मुत्तहिदा अरब अमारात एक सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़ा हुआ है। इसके साथ ही साथ मुत्तहिदा अरब अमारात ने यह कहा है कि भाई ये जो आपने हमला किया है, यानी सऊदी अरब ने जो असला तबाह किया है यमन के अंदर, इसके हवाले से मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपना मौक़िफ़ दिया है कि ये STC के लिए नहीं था, ये तो UAE ने अपनी फोर्सेस के लिए भेजा था। अलबत्ता इसके अंदर सऊदी अरब का मौक़िफ़ ये है कि भाई ये इल्लीगली जा रहा था, यानी अगर किसी मुल्क की फौज के लिए कोई चीज जा रही है तो उसे लीगल चैनल से लेकर जाया जाता है। ये अब एक फरीक का मौक़िफ़ है, दूसरा फरीक क्या मौक़िफ़ दे रहा है वो आपके सामने रखना जरूरी है। अब UAE ने रद्द-ए-अमल ये दिया है कि मकला बंदरगाह पर लंगर अंदाज होने वाले जहाजों पर असलहा नहीं था, जहाज यमनी ग्रुप के लिए नहीं, अमाराती फोर्सेस के लिए थे। यमन में होने वाली हालिया पेशरफ से जिम्मेदारी से निपटना चाहिए, सूरत हाल को मजीद कशीदा नहीं होने देना चाहिए। सऊदी इत्तेहादी फोर्सेस का यमन में हमला हैरान कुन था। यमन से मुतल्लिक तमाम इल्जामात मुस्तरद करते हैं। हमें सऊदी अरब के बयान से मायूसी हुई है, यानी हम डिसअपॉइंट हुए हैं सऊदी अरब ने जो बयान दिया है हमारे खिलाफ, और ये एक बड़ी चीज है। जबकि इसके साथ ही साथ सबसे अहम तरीन चीज ये है कि इस वक्त एक वीडियो सामने रिलीज की गई है, और वीडियो ये रिलीज है, देखिए सऊदी अरब कहता है कि ये STC ग्रुप के लिए थी, और UAE कह रहा है कि ये हमारी अपनी फोर्सेस के लिए आर्मर्ड व्हीकल या जो भी कंसाइनमेंट था, जहाज जो लंगर अंदाज थे। अब इस सब के अंदर एक वीडियो जो है वो सामने आई है अल मुकाला हदरमौत के अंदर, और इस वक्त नाज़रीन इकराम बताया जा रहा है कि UAE बैक्ड STC सदरन ट्रांजिशनल काउंसिल जो है उसके पास इस वक्त कुछ UAE के आर्मर्ड व्हीकल्स जो हैं, अब ये UAE के हैं, सपोजिटली रिपोर्टेडली सोशल मीडिया रिपोर्ट्स हैं, हम उस वक्त तक कंफर्म तो नहीं कर सकते, क्योंकि देखें हमने रीजनेबल और रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म करनी है।
ہم نے سنسنی تو نہیں پھیلانی. سیکنڈلی ہمارے لیے دونوں ملک جو ہیں وہ قابل عزت ہیں اور دونوں ملک انتہائی ذمہ دار ملک ہیں. یو اے ای ایک اپنا مقام رکھتا ہے, سعودی عرب عالم اسلام میں ایک اپنا مقام رکھتا ہے, اور اسی لیے پاکستان نے بھی انٹری دی ہے اور پاکستان کی انٹری بڑی ضروری ہے. اچھا, پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ سعودی عرب کے حمایت یافتہ ایک ٹرائبل الائنس ہے. دیکھیں, سعودی عرب صرف وہاں پر جو پریزیڈنشل لیڈرشپ کاؤنسل ہے یا انٹرنیشنلی ریکگنائز گورنمنٹ ہے, صرف اسے سپورٹ نہیں کرتا. ایسے ملکوں کے اندر مقامی قبائلیوں کو, گروپس کو, سب کی حمایت ہوتی ہے, بڑا ایک کھچڑی ہوتی ہے, گڑبڑ ہوتی ہے. اب ناظرین کرام, بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت سعودی عرب کے حمایت یافتہ ٹرائبل الائنس جو ہے اس نے کچھ ریبیلز ہیں, یعنی کہ کچھ باغی ہیں وادی خرد ایریا ایسٹرن یمن, وہاں پر کچھ پوزیشنز کو سٹرائک کیا ہے, ایک ملٹری بیس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اور اس وقت یہ بتایا گیا ہے کہ کل رات کا جو, اب یہ بھی ایک رپورٹ ہے اور انکنفرمڈ رپورٹ ہے کہ بھئی کل رات کے اٹیک کے بعد جو ایسے وہیکلز جو کہ اس اٹیک میں پورٹ پہ بچ گئے تھے وہ اس جگہ کے اوپر, اس بیس کے اوپر موجود تھے, جہاں پر سعودی عرب کے حمایت یافتہ ایک گروپ نے جو یمن کے اندر علیحدگی پسند ہیں, جیسے صدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل ہے, ان کو یہ چیز جو ہے یہ پرووائڈ جو کیے گئے تھے ان کے اوپر انہوں نے حملہ کر دیا. اب ایک طرف ناظرین کرام یہ ڈیولپمنٹ ہے جو کہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ ایک اور سٹرائک سعودی عرب کے حمایت یافتہ گروپس جو ہیں, یعنی یمن اس وقت ایک بیٹل گراؤنڈ کا منظر پیش کر رہا ہے, جبکہ اس سب کے اندر پاکستان جو ہے اس نے اپنا کردار ادا کرنا شروع کر دیا ہے. پاکستان اس وقت, آپ کو پتہ ہے ویسے بھی مئی 2025 کے ٹاکرے کے بعد اقوام عالم میں, عرب ممالک میں, دوست ممالک میں, برادر ممالک میں پاکستان کا جو مقام و مرتبہ ہے وہ ایکسپوننشلی رائز ہوا ہے اور دنیا طاقتور کی سنتی ہے. سعودی عرب کے ساتھ ایس ایم ڈی ایچ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے. یو اے ای کے ساتھ ہمارا جو تعلق ہے وہ بھی الفاظ میں بیان کرنا ناممکن ہے, اتنا بہترین تعلق. یو اے ای کے اندر ہماری کتنی بڑی ورک فورس ہے, سعودیہ کے اندر کتنی بڑی ورک فورس ہے, سب سے بڑی ہماری ورک فورس ہے گلف میں. جی سی سی کے ساتھ پاکستان ایک فری ٹریڈ ایگریمنٹ کر رہا ہے اور یو اے ای کے جو پریزیڈنٹ آئے انہوں نے بھی اپنا پہلا سرکاری دورہ کیا. اس کے بعد وہ رحیم یار خان گئے, وہاں پر ان کا پریزیڈنٹ ایک اپنا ان کا وہاں پر ایک پیلس ہے اور وہاں پر وہ اپنا شکار اور اپنی ونٹر ریٹریٹ کے لیے آئے ہوئے ہیں. وہ وی ویلکم دیم, اور ظاہری بات ہے وہ آئیں یہاں پر انجوائے کریں اور جو بھی ان کی ایکٹیویٹیز ہیں, شکار ہے, جو بھی ہے. اور پوری دنیا میں ایسے ٹورزم ہوتا ہے, بڑے بڑے ہیڈز آف اسٹیٹ اور رائلز جو ہیں, فرانس کے اندر بہت سے بڑے بڑے رائلز کے اپنے پیلسز ہیں. یہ تو ایک بڑی اچھی چیز ہوتی ہے, اس سے اس ملک کا ہی فائدہ ہے, مقامی لوگوں کو جابز ملتی ہیں. لیکن جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے پرائم منسٹر جو ہیں وہ پاکستان کے فورن منسٹر کے ہمراہ فوری طور پر رحیم یار خان گئے, جہاں پر جو یو اے ای کی رائل فیملی ہے ان کا پیلس موجود ہے, اور وہاں پر جا کر انہوں نے متحدہ عرب امارات کے صدر, جو کہ اس وقت سب سے امپورٹنٹ شخصیت ہے نا عالمی تعلقات کے اندر, پاکستان اس وقت انتہائی کلوز کوارڈینیشن میں ہے اپنے دوست ممالک کے ساتھ. پاکستان اس وقت ایک انتہائی کلوز کوارڈینیشن لے کر چل رہا ہے سعودی عرب کے ساتھ, اور اب یو اے ای جو ہے اس کے ساتھ بھی. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم نے کچھ سیکیورٹی ذرائع سے بھی بات کی کہ پاکستان کا موقف, پاکستان کی پوزیشن, پاکستان کی سٹینڈنگ ہمیں پتہ چل سکے. ہم تو ڈی ایسکلیشن جو ہے اس کی طرف بڑھنے کی بات کریں گے. ہم تو یہی چاہیں گے کہ ہمارے دو دوست ہیں نا, جب دو دوستوں کا آپس میں لڑائی بھی نہیں, ڈائریکٹ لڑائی تو بالکل بھی نہیں ہے اور نہ ہونی چاہیے ان دو دوست ممالک کے درمیان, لیکن جب ان کے درمیان ایک ڈس ایگریمنٹ آ جائے تو اس سب کے اندر پھر ریزنیبل کردار ادا کرنا دوستوں کا کام ہوتا ہے. وی ڈونٹ ہیو ٹو فیول دا فائر, ہمیں تو اس کے اوپر پانی ڈالنا ہوتا ہے نا, پیٹرول نہیں چھڑکنا ہوتا آگ پہ. نمبر 1. نمبر 2, اس سب کے اندر یو اے ای نے بھی بڑے نپی تلی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دیا. انہوں نے کہا ہمیں ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے لیکن ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں, ہمارے اس اقدام کے خلاف ہے جو ہمارے برادر ملک سعودی عرب کے دفاع اور ان کی نیشنل سیکیورٹی اور ان کی ان چیزوں کے خلاف ہے. تو ناظرین کرام, اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عرب لیگ نے بھی سعودیہ اور یو اے ای سے یکجہتی برقرار رکھنے کی اپیل کر دی ہے, لیکن اس وقت جو آن گراؤنڈ صورتحال ہے اس میں نے آپ کو بتایا کہ ایک نشانہ جو ہے وہ لگایا گیا ہے, ایک ملٹری بیس جو ہے اسے سٹرائک کیا گیا ہے. تو یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.